अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आखिरी क्लास है हमारी। देखें, आप अल्लाह ताला की तरफ एक कदम बढ़े ना तो अल्लाह ताला दौड़ के आते हैं। हमने जनवरी में ये कोर्स शुरू किया था और अब मई है। मई के महीने में ये कोर्स खत्म हो रहा है और आपने देखा कि कम वक्त में आपने कुरान के 50% अल्फाज सीखे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करें और आज शुक्राने के लिए कुछ ना कुछ इजहार भी करें अल्लाह की जात के सामने। इसी तरह थोड़ा थोड़ा लेकिन मुस्तकिल करके आप सीखते रहें तो एक दिन वो भी आएगा जब आप मुकम्मल कुरान समझ लेंगे, सीख लेंगे इंशाल्लाह। ये तो अभी पहला स्टेप है ना। हम बाकायदा शुरू करते हैं। सबक नंबर 20 ए है आज हमारा। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है ये, नमाज के जरिए। आज के सबक में हमें इंशाल्लाह ये देखना है कि हमने अब तक पढ़ा क्या, इन 5 महीनों में क्या सीखा। ग्रामर में सरफे सगीर यानी छोटे टेबल, शॉर्ट टेबल जो हैं वो हम उनको रिवाइज करेंगे और आखिर पे नुक्ता तालीम या शुक होगा। सबक नंबर 19 जो पिछली क्लास थी हमारी, उसके इख्तिताम तक हमने सीखे 232 अल्फाज और ये 232 अल्फाज कुरान में 41,111 दफा आए हैं। यानी हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए, यानी नमाज वाला जो कोर्स है हमारा कुरान कोर्स 1, उसके जरिए हमें पूरे कोर्स में सिर्फ 232 लफ्ज सीखने होते हैं। मगर वो 232 लफ्ज कुरान में 41,111 दफा आए हैं, जबकि कुरान के कुल अल्फाज हैं 78,000। तो जब हम पहले ही मरहले में, पहले कोर्स में 41,000 से कुछ ऊपर के अल्फाज सीख लेते हैं तो बाकी तकरीबन 50% से कुछ कम रह जाते हैं। और ये हम फिर स्टेप बाय स्टेप इनको भी सीखते हैं। तो आप अभी से नियत करें, अल्लाह ताला से दुआ करें कि आपको लेवल 2, लेवल 3, 4, 5, 6 और 7 पे जाके कुरान को मुकम्मल करने की भी हिम्मत और तौफीक दे। साथ होमवर्क हमेशा करने की चीज है ये। क्लास अब खत्म हो जाएगी, कोर्स खत्म हो जाएगा, लेकिन ये काम नहीं खत्म होने का। ये आपको करना है। 2 तिलावत के होमवर्क हैं, बड़े छोटे छोटे होमवर्क हैं, आसान हैं, ये तो किए भी जा सकते हैं। 5 मिनट कुरान से देख के तिलावत किया करें रोज, और 5 मिनट जो आपको जुबानी याद हो उसकी तिलावत किया करें रोजाना। फिर 2 पढ़ने के होमवर्क हैं। कोर्स खत्म भी हो जाए तो भी आप किताब को देखते रहें, किताब से देख के कुछ न कुछ पढ़ते रहें ताकि भूले नहीं और आपको चीजें याद रहें। जो वर्कबुक आपने लिखी है आप उसको भी देखते रहें टाइम बाय टाइम, और जो अल्फाज मैनी का कार्ड आपके साथ शेयर किया है वो भी देखते रहें, उससे भी पढ़ा करें तो चीजें सारी रिफ्रेश रहेंगी। वीडियोस तो अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास एक नेमत की शक्ल में मौजूद हैं। हर क्लास की रिकॉर्डेड वीडियो है। ये कोर्स खत्म भी हो जाए, आप नया कोर्स अभी अगर ना भी शुरू कर सकें तो इस कोर्स को दोहराने के लिए आपके पास हर क्लास की वीडियो मौजूद है। आप वीडियो देखें, सुने और उससे दोबारा सीख लें। छठा होमवर्क है अपने साथी से सवाल करने का। आप अच्छी सहेलियां बन जाएं, अच्छी बहनें बन जाएं, अच्छी साथी बन जाएं। सेंटर आप छोड़ भी देंगी, कोर्स आपके खत्म भी हो जाएंगे, तो फिर भी आप एक दूसरे के साथ कुरान के लिए जुड़ी रहें और एक दूसरे के साथ कुरान को समझें, एक दूसरे के साथ शेयर करें। और आखिरी होमवर्क रोजाना करने का, हर नमाज में करने का, हमेशा करने का, वो क्या है, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करें। और जो सूरतों की तिलावत करें उनके अल्फाज पे गौर करें कि उनमें से किसका तर्जुमा आपको आता है और आप उसको कैसे अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। नमाज के दौरान गौर करें। अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया। इस इंतखाब को नज़रअंदाज मत करें। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ पढ़ें और अल्लाह से ये दुआ करें कि अल्लाह कुरान की क्लास में, कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा। अल्फाज में का कार्ड आप इस्तेमाल किया करें।
آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس رہے گا. تو روز ایک سبق کے الفاظ میں نہیں جو ہیں ان کو دیکھ کے آپ دن میں کوئی 5 دفعہ 10 دفعہ دوہرا لیا کریں. آپ کو یہ چیزیں یاد رہیں گی، ذہن میں تازہ رہیں گی. یعنی قرآن آپ کے ذہن میں، آپ کے دل میں نقش رہے گا، جتنا آپ نے سیکھا ہے، جتنا آپ نے سمجھا ہے. اللہ کا بہت شکر ہے کہ ہم نے کورس مکمل کر لیا. انشاءاللہ اس سبق میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ نے ماشاءاللہ قرآن کے 50% الفاظ سیکھ لیے ہیں. پہلی کلاس جب ہوئی تھی 4 جنوری 2025، یاد کیجئے، اس دن آپ سے میں نے کہا تھا کہ اس کورس کے آخر پہ ہم قرآن کے 50% الفاظ سیکھ لیں گے. آج ہم دیکھیں گے کہ واقعی ہم نے قرآن کے 50% الفاظ سیکھے ہیں. سورہ بقرہ کی پہلی 5 آیتوں کو دیکھ لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الفاظ کو پہچانیں. یہ سورہ بقرہ ہے، ٹھیک ہے، اس کی پہلی آیات ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان الفاظ کو پہچانیے جو پڑھ چکے ہیں. یہ تو آپ نے نہیں پڑھا. آپ مجھے اس اوپر والی لائن میں ذرا بول کے بتائیں، آپ کو کون سا لفظ ایسا لگ رہا ہے جو آپ نے پہلے پڑھا ہوا ہے پچھلی کلاسز میں؟ ذالکہ یہ ہاں جی، ذالکہ آپ نے پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. کتاب کتاب آپ نے پڑھا ہوا ہے. لا بھی فی پڑھا ہوا ہے یا نہیں؟ فی لا پڑا ہوا ہے، لا بھی پڑا ہوا ہے، فی ہی پڑا ہوا ہے، ذالکہ بھی پڑا ہوا ہے، تن بھی پڑا ہوا ہے، للمتقین. یہ دیکھیں، اب ہم نے آپ کو ایک دفعہ پھر دکھا دیا. یہ جن کے نیچے لال رنگ کی لائن ہے نا، یہ وہ لفظ ہیں جو آپ نے پہلے کلاسز میں پڑھ لیے. تو اب دیکھیں، کم لفظ ہیں جو آپ نے نہیں پڑھے ہوئے، زیادہ لفظ ہیں نا جو آپ نے پڑھ لیے، جیسے الف لام میم اور ریب اور یہاں پہ متقین. یہ 3، ان پورے الفاظ میں صرف 3 یہ والے لفظ ہیں جو آپ نے پہلے نہیں پڑھے، باقی سارے لفظ آپ پڑھ چکی ہیں. یہ بات ہم آپ سے کہہ رہے تھے. تو اس کا ترجمہ کیا بنتا ہے؟ الف لام میم، ذالکا یہ، الکتابو کتاب، لا کا مطلب ہے نہیں، ٹھیک ہے. ریب کو فی الحال چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، ریب آپ نے نہیں پڑھا ہوا، ابھی میں اس کا ترجمہ بھی نہیں بتا رہی. فی ہی، اس میں، ہدن ہدایت ہے، لی لیے، المتقین یہ لفظ ہم نے نہیں پڑھا ہوا. اب اگلے الفاظ کو، باقی نئے الفاظ کو لیتے ہیں اور ان کا لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں. جو آپ نے پڑھ لیے ہیں وہ میرون رنگ سے لکھے ہوئے ہیں نا، اور جو نہیں پڑھے وہ نیلے رنگ سے لکھے ہوئے ہیں. اب دیکھیں، الف لام میم، اور یہ جو ریب ہے اس کا مطلب ہے شک. متقین متقیوں کے، ٹھیک ہے. یہ پورا ترجمہ بن جائے گا الف لام میم یہ کتاب نہیں ہے اس میں کوئی شک، ہدایت ہے متقیوں کے لیے. اب اگلی آیت دیکھیں، اسی سے اگلی والی آیت، الذین. اب آپ مجھے بتائیں پہلے، ان میں سے کون سے لفظ آپ کو لگتا ہے اوپر والی لائن میں، ابھی صرف اوپر والی لائن میں بتائیں کون سے لفظ آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ نے پڑھ لیے ہیں؟ شاباش، سی پڑھ لیا ہے اور واہ پڑھ لیا ہے. ٹھیک ہے، اب نیچے والی لائن میں بتائیں. سلاد کا پڑا الصلاۃ پڑھا ہے، ہے، واہ پڑھا ہے، من اور ما. یہ انہوں نے نا یہاں مما لکھا ہوا ہے نا، اصل میں یہ پتہ ہے من اور ما کو اکٹھا کر کے ایسے لکھا جاتا ہے قرآن میں. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو مما لفظ ہے نا، دیکھنے میں تو ایسے لگ رہا ہے نہیں پڑھا، لیکن من اور ما دونوں الگ الگ. یہ تو آپ نے دونوں پڑھ لی ہے نا، من کا مطلب سے، ما کا مطلب جو ہے نا. اور رزقنا ہم، اس میں یہ ہم پڑھا ہوا ہے. اب دیکھیں ذرا، جو آپ نے پڑھ لیے ہیں ان الفاظ کو ہم نے پھر لال رنگ کی لائن سے ظاہر کر دیا. اللہ زینا یہ پڑھ لیا ہوا ہے. یؤمنون یہ لفظ ابھی آپ نے نہیں پڑھا. بالغیبی، الغیب آپ نے نہیں پڑھا لیکن بازر بھی پڑھا ہوا ہے، یہاں سے وا پڑھا ہوا ہے. الصلاۃ کا لفظ آپ سیکھ چکے ہیں، وا کا لفظ آپ سیکھ چکے ہیں، من کا مطلب آپ کو پتا ہے، ما کا مطلب آپ سیکھ چکے ہیں، یہاں سے ہم کا مطلب بھی آپ نے سیکھ لیا ہوا ہے. اب ہم باقی نئے الفاظ کو لیتے ہیں اور ان کا لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں. باقی نئے الفاظ کون سے ہیں؟ یہ نیلے رنگ کے، یہ وہ لفظ ہیں جو ابھی تک آپ نے نہیں سیکھے. میرون رنگ کے، سرخ رنگ کے وہ لفظ ہیں جو آپ نے قرآن کورس 1 میں سیکھ لیے تھے. اب اس کا ترجمہ کیا بنا؟ جو لوگ، اللہ زینا جو لوگ، یؤمنون ایمان لاتے ہیں، بالغیبی غیب پر،
اور وَيُقِيمُونَ، وا کا مطلب اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، وا اور، من سے، ما جو، اور اس سے جو، رزقنا ہم نے رزق دیا ہے، ہم انہیں، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں۔ اب یقین آ رہا ہے نا کہ تقریباً 50% لفظ آپ کو یہاں بھی آتے ہیں، 50% لفظ پچھلی والی آیت میں بھی آپ کو آتے تھے۔ اب آگے چلیں، اگلی آیت ہے یہ والی، جلدی جلدی سے بتائیں، پہلی لائن۔ ہاں ہاں، بما اور الیکا، شاباش، ٹھیک ہے۔ اب نیچے والی لائن میں بتائیں کون سے لفظ پڑھ لیے ہوئے؟ کا ما اور من اور کا، ہم۔ ٹھیک ہے۔ قبلی کا میں کاف زبر کا جو ہے یہ آپ نے پڑھ لیا ہوا ہے۔ اب نیچے والی لائن میں بتائیں۔ ہم وا اور الآخراتی، بی اور الآخرہ آپ نے دونوں پڑھ لیے ہوئے ہیں، ہم، ہے نا؟ اب ذرا دیکھیں، یہ دیکھیں، لال رنگ کی لائن والے لفظ آپ نے پڑھ لیے ہوئے ہیں، اور جو لوگ، بما اس پر جو، الیکا آپ کی طرف، وما اور جو، من قبلی کا آپ سے پہلے، وبل، اب اس میں من قبلی کا میں نا قبل لفظ آپ نے نہیں پڑھا، لیکن من اور کا یہ دونوں آپ نے پڑھ لیے ہوئے ہیں، وبل آخرتی اور آخرت پر، ہم وہ۔ اب نئے لفظ ہیں نیلے رنگ والے، یؤمنون ایمان رکھتے ہیں، اور جو لوگ ایمان رکھتے ہیں، انزلہ نازل کیا گیا، اس پر جو نازل کیا گیا آپ کی طرف، اور جو انزلہ نازل کیا گیا من قبل کا آپ سے پہلے، وبالآخرتی اور آخرت پر، ہم وہ، یوقنون یقین رکھتے ہیں۔ اب اس بات کا یقین آ رہا ہے کہ 50% لفظ آپ کو آتے ہیں؟ اس آیت میں دیکھ لیں، آدھے لفظ آتے ہیں نا، آدھے لفظ نہیں آتے۔ پچھلی اور اس سے پچھلی آیت میں بھی ایسے تھا، آدھے لفظ آ رہے تھے، آدھے لفظ نہیں آتے تھے، تو ہم نے 50% سیکھ لیے ہیں، الحمدللہ۔ یہ تھا معجزہ، یہ تھا ام، ایک یونیک بات جو آپ کو بتانا چاہتی تھی، کہ ہم واقعی 50% لفظ سیکھتے ہیں قرآن کے جب ہم قرآن کورس 1 کر لیتے ہیں۔ اب یہ آیت ہے، اس کو دیکھیں، اولائکا، یہ لفظ پڑھا ہوا ہے، پڑھ لیا ہوا ہے نا؟ ابھی مطلب بے شک یاد نہیں ہے آپ کو، لیکن پڑھ لیا ہوا ہے، آپ نے سیکھا ہے، تھوڑا سا غور کریں گے یاد آ جائے گا مطلب۔ اللہ، اللہ اللہ بھی پڑھا ہے، من بھی پڑھا ہے، ربی ہم بھی پڑھا ہے، ہم بھی پڑھا ہے۔ اولائکا بھی پڑھا ہے، ہم بھی پڑھا ہے، شاباش۔ اب دیکھیں کتنی مزے کی بات ہے، یہ تو بہت مزے کی بات نہیں ہو گئی، یہ تو 50% سے کہیں زیادہ چلے گئے ہیں، ہے نا؟ یہ تو 90% ہو گئے ہیں، 90% لفظ آپ کو اس میں آتے ہیں، صرف 1% لفظ، 10% لفظ نہیں آتے، یوں سمجھ لیں آپ۔ یعنی آپ کو اس پوری آیت میں، آیت کے اس حصے میں، ہاں نہیں، یہ پوری ایک آیت ہے، آیت نمبر 5 پوری ہے یہ، تو اس میں دیکھیں صرف ایک لفظ آپ نے ابھی تک نہیں پڑھا، باقی سارے لفظ آپ نے پڑھ لیے ہیں۔ اولائکا وہی لوگ، اولائکا ہم نے یہ پڑھا تھا نا، اولائکا، ذالکا، اولائکا، ذالکا وہ ایک، اولائکا وہ سب، تو اولائکا وہ، اللہ پر، ہدن ہدایت، من سے، ربہم اپنے رب، وا اور، اولائکا وہ سب، ہم وہ، ٹھیک ہے؟ یہ وہ سارے لفظ ہیں جو آپ نے سیکھ لیے ہوئے ہیں، الحمدللہ۔ یہ معجزہ تھا۔ اب تھوڑا سا آیت الکرسی کو بھی دیکھتے ہیں، اس لیے کہ آیت الکرسی ہم ہر نماز کے، فرض نماز کے بعد پڑھتے ہیں نا، رات کو سونے سے پہلے بھی پڑھنی ہوتی ہے، صبح و شام کی دعاؤں میں بھی آیت الکرسی ہے، اور اس کی بڑی اہمیت بھی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کون سے لفظ آپ کو آتے ہیں۔ اللہ، بتائیں، آپ سب بتائیں مل کے، کون کون سا لفظ آتا ہے؟ اللہ، لا الہ الا اللہ، اور یہ ولا پوری لائن، یہ پوری لائن آپ نے پہلے پڑھ لی ہوئی ہے، جی ٹھیک ہے؟ الحی القیوم آپ کو نہیں پتا، ٹھیک ہے، چلیں، لا تو پڑھا ہوا ہے نا، یہ آپ لا، پڑھا تاخذو کے بعد جو ہو لکھا ہوا ہے، یہ ہو آپ سیکھ چکے ہیں، ولا بھی پڑھا ولا بھی پڑھ لیا ہوا ہے، نوم بھی پڑھ لیا ہوا ہے، نوم یاد ہے؟ نوم کا لفظ آپ نے پڑھا ہے؟ الصلاۃ خیر من النوم۔ یس، الصلاۃ خیر من النوم میں نوم کا لفظ بھی پڑھ لیا ہوا ہے۔ اب اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں، اللہ لا الہ الا ہوا، اللہ نہیں ہے معبود سوائے اس کے،
या सिवाय वो। अलहय्यु जिंदा है, अलकय्यूम थामने वाला है, कायम रखने वाला है। ला नहीं, ताखुजु आती, हु उसे, नहीं आती उसे, सिनातुन ऊंघ, ये जो हम ऐसे झटका खाते हैं ना नींद में, उसे ऊंघ कहते हैं। वला और नहीं, नऊम नींद। तो यहाँ चार लफ्ज हैं जो आपने नहीं सीखे, बाकी सारे लफ्ज आपको आते हैं। आयतुल कुर्सी का तर्जुमा आपको कितना ज्यादा आ गया है। लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्श, ये भी वो लाइन है जो आपने पूरी किसी न किसी शक्ल में कहीं ना कहीं ये सारे लफ्ज पढ़ लिए हुए हैं। ऐसा ही है कि नहीं? यकीन आ रहा है इस बात पे कि आपको लग रहा है मैं ऐसे ही कह रही हूँ? नहीं यार। सही कह रही हूँ मैं? हाँ। जी जी। और ये देखिए, मन, मन लफ्ज आप पढ़ चुके हैं। अल्लाजी का लफ्ज आपने पढ़ लिया हुआ है। इंदा के बाद जो हु है ये भी आपने पढ़ लिया है। इल्ला भी आपने पढ़ लिया है। पढ़ लिया है। भी पढ़ लिया हुआ है ना? और ही भी पढ़ लिया हुआ है। अब देखिए कितनी कितनी खुशी होती है ना, हमें पता भी नहीं चला, एक एक क्लास करके, एक एक घंटा करके, आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा, कछुए की चाल चलते हुए हम आए थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खरगोश से जीत गए, है ना? कि हमें कितने सारे लफ्ज पता ही नहीं चला। हमें हमने हमने तो बहुत कुरान के लफ्ज समझ लिए हैं, सीख लिए हैं। तो ये देखिए, लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्ज, उसी के लिए है, उसी का है जो आसमानों में है और जो जमीन में है। मन कौन है? जा आपने नहीं पढ़ा हुआ, अल्लाजी आपने पढ़ लिया हुआ है। वो जो कौन है, वो जो यशफाउ सिफारिश करे, इंदाहू, इंदाहू का तो पूरा टेबल किया था ना, इंदाहू, इंदाहुम, इंदा का, इंदी, इंदाकुम, इंदना, ये वो है इंदाहू, उसके पास। इल्ला मगर, बी उसकी, इजन इजाजत, ही से। तो यहाँ बी और ही भी आपने पढ़ लिया हुआ है। कितने ज्यादा लफ्ज हैं यहाँ, सिर्फ तीन लफ्ज हैं जो आपके लिए नए हैं, बाकी सारे लफ्ज आपको आते हैं। उसी का है जो आसमानों में है और जो जमीन में है। कौन है जो, वो जो सिफारिश करे उसके पास मगर उसकी इजाजत से। अब यहाँ पे देखें आयतल कुर्सी का बाकी हिस्सा। अब इसमें पहचाने आपने कौन से लफ्ज पढ़ लिए हुए हैं? यलमु माँ और वमा वला विशनी और इला माशाअल्लाह। शाबाश। ये देखिए, यालमु वो जानता है, ये पूरा टेबल किया था हमने। माँ जो, बैना उनके, ये बैना का लफ्ज आपने पढ़ा हुआ है, कहाँ पढ़ा हुआ है? याद करवाऊं? रुकू से उठने के बाद जो हमने दुआ सीखी थी, मिल अस्समावाति व मिल अल अर्जी व मिल अमा बैनहुमा, और जो उनके दरमियान है, व मिल अमा बैनहुमा नहीं है, व मिल अस्समावाति व मिल अल अर्जी व मा बैना, और हाँ, व मिल अमा बैनहुमा। अब उसमें बैना जो लफ्ज था ना, दरमियान था, ठीक है, दरमियान। उनके सामने, हिम आपने पढ़ लिया हुआ है। वमा और जो, खल्फ को छोड़ दें, ये आपने नहीं पढ़ा। हुम उनके, ठीक है। वला और नहीं, युहीतूना वो इहाता करते, ये भी हमने नहीं पढ़ा। युहीतूना बिशई इन, किसी चीज का, ये उसी दुआ में था शई इन का लफ्ज। वमिल अमाशतम मिन शई इम बादू, याद आया? मिन इल्मी ही, मिन से, इल्म, इल्म, ही उसके, ये तीनों लफ्ज हमने पढ़ लिए हुए हैं। इल्ला का लफ्ज पढ़ लिया हुआ है। मगर और बिमा दो टुकड़े हैं, उससे जो, शाआ उसने चाहा, शाआ का लफ्ज भी हमने पढ़ लिया हुआ है। तो आयतल कुर्सी के इस हिस्से में सारे लफ्ज हमने पढ़ लिए हुए हैं सिवाय तीन अल्फाज के। और अब आगे चले, ये आखिरी हिस्सा है, अब इसको पहचाने। नहीं, वासिया आपने वहुआ नहीं पढ़ा, वासिया वहुआ नहीं। वा वहा और वहुआ समावाती ठीक है। देखिए, वासिया आपने नहीं पढ़ा, कुर्सी लफ्ज आपने अभी नहीं पढ़ा, हु जो लिखा हुआ है ना इसके साथ जोड़ के, वो आपने पढ़ लिया। अस्समावात आपने पढ़ लिया है, वाव भी आपको आता है, अल अर्जी भी आपको आता है। उसके बाद है वा और ला, ये दोनों आपने पढ़ लिए हुए हैं। यऊद को छोड़ दें, हु लफ्ज, हु आपने पढ़ लिया हुआ है। हिफ्स को छोड़ दीजिए, हुमा, बैना हुमा, हुमा,
یہ لفظ آپ نے پڑھ لیا ہوا ہے، وا بھی پڑھ لیا، ہوا بھی پڑھ لیا، العظیم بھی پڑھ لیا، اور علی یہ بھی ایک شکل میں آپ پڑھ چکے ہیں۔ واسیہ سما لیا، کرسی یو ہو، اس کی کرسی نے، السماواتی آسمانوں کو، والارضی اور زمین کو، ولا یعودہ اور نہیں تھکاتا اس کو، حفظہما ان دونوں کی حفاظت، واہوا اور وہ، العلیو سبحان ربی العلی، پڑھا تھا نا اعلی، وہاں سے علی، بلند مرتبہ، اور وہ بلند مرتبہ، العظیم اور عظمت والا ہے۔ تو یہاں بھی آپ کو تقریباً 50% الفاظ آتے ہیں، 4 لفظ ایسے ہیں جو آپ کو نہیں آتے، ٹھیک ہے؟ تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ ہم نے سیکھا تو نماز کا سبق تھا، جس میں ہم نے ابھی آیت الکرسی باقاعدہ نہیں سیکھی تھی، لیکن پھر بھی آج ہم نے چیک کر کے دیکھا کہ ہمیں آیت الکرسی کے تقریباً 50% الفاظ سمجھ میں آ گئے ہیں قرآن کورس 1 کی وجہ سے۔ اب ہم دیکھتے ہیں دعائے قنوت، دعائے قنوت بھی ہم نماز میں پڑھتے ہیں نا، تو ہم لگے ہاتھوں چلے اس کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں دیکھیں اللہم، یہ پڑھ لیا ہوا ہے، انا یہ ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے، نستعین کا جو ہے نا یہ ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے۔ جی نستعین بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، ہاں ہاں، ونؤمن بھی نستعین کا پڑھا لفظ ہے، بھی ہم نے جنہ بھی پڑھا ہوا پڑھا ہے، ہے، یس یس الحمدللہ یس، بھی پڑھا ہے، ونستغفرک پڑھا ہوا ونؤمن ہے، کا۔ اس کو غور سے دیکھ لیں، ابھی میں آپ کو نا انڈر لائن والا بتاتی ہوں، دکھاتی ہوں کہ ہم نے ان میں سے کتنا کچھ ہمیں معلوم ہے، ہم سیکھ چکے ہیں۔ ذرا ویسے ہی اس کو غور سے دیکھیں، جب آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں گی نا، آپ کو ایسا لگے گا او دعائے قنوت ہے، یہ تو بہت لمبی ہے، اور مجھے تو اس کا ترجمہ نہیں آتا، میں نے تو اسے باقاعدہ کبھی سیکھا نہیں ہے۔ لیکن ابھی دیکھیے گا، آپ نے قرآن کورس 1 کر لیا ہے نا، آپ روز رات کو عشاء کی نماز میں یہ دعا پڑھتی ہیں نا، لیکن آپ کو خیال نہیں جی آیا میم، ہوگا کہ اس دعا کو اگر میں رک کے غور سے پڑھوں تو مجھے بہت سارے لفظ سمجھ آ رہے ہیں۔ کیسے؟ یہ دیکھیں، جتنے سرخ لائن والے لفظ ہیں یہ سارے وہ لفظ ہیں جو آپ نے قرآن کورس 1 میں سیکھ لیے ہوئے ہیں۔ اس میں نیلے رنگ کے وہ والے لفظ ہیں جو آپ نے ابھی نہیں سیکھے، تو یہ بھی تقریباً 50% بن رہے ہیں۔ اب اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں، اللہم اے اللہ، انا بے شک ہم، نستعینو کا 2 ٹکڑے ہیں، نستعینو ہم مدد چاہتے ہیں، کا تجھ سے، یہ ہم نے پڑھ لیا ہوا نا، وا، اور نستغفرو کا، اور ہم تجھ سے بخشش چاہتے ہیں، وا پڑھ لیا ہوا ہے، کا پڑھ لیا، اور نستغفرو کا لفظ نہیں پڑھا ہوا، ونؤمنو اور ہم ایمان لاتے ہیں، بکا تجھ پر، وا اور نتوکلو ہم بھروسہ کرتے ہیں، علیکا تجھ پر، اس کا پورا ٹیبل سیکھا ہوا ہے۔ ونسنی میں وا کا مطلب ہمیں پتا ہے، اور نسنی ہم تعریف کرتے ہیں، علیکا تیری، الخیرہ بہت اچھی، خیر کا لفظ، الصلاۃ خیر من النوم پڑھا تھا نا، خیرہ بہت اچھی، ونشکرو کا، اور ہم شکر ادا کرتے ہیں۔ نشکرو کی شکل میں آپ نے یہ لفظ نہیں پڑھا، لیکن اس سے ملتا جلتا لفظ بہرحال آپ پڑھ چکے ہیں، جب آپ نے وہ دعا کی تھی نا، اللہم آئینی علی ذکری کا و شکری کا، عبادت تو ہاں وحسن عبادتک، تو نشکرو ہم شکر کرتے ہیں، کا تیرا، ولا اور نہیں، نکفرو انکار کرتے، نہ شکری کرتے، کا تیری، اور تیری نہ شکری نہیں کرتے، وا اور نخلو ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں۔ یہ جو طلاق خلا والا لفظ بولتے ہیں نا، خلا، وہ ایسا ہی لفظ ہے، خلا، علیحدگی لے لینا، علیحدہ ہو جانا، علیحدگی اختیار کر لینا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعائے قنوت میں یہ بات کہتے ہیں کہ اے اللہ ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں، ونترکا اور ہم چھوڑ دیتے ہیں، کس سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں، کسے چھوڑ دیتے ہیں، من جو یفجرو نافرمانی کرے، کا تیری، جو تیرا نافرمان ہو، جو تیرے نافرمان ہیں ان سے ہم علیحدگی اختیار کرتے ہیں، انہیں ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں کتنے سارے لفظ ہیں جن کا ترجمہ آپ کو آتا ہے، کچھ لفظ جن کا نہیں بھی آتا تو ان سے ملتے جلتے لفظ آپ پہلے سے ہی پڑھ چکے ہیں، تو اگر تھوڑا سا غور کریں تو آپ کو ہر نماز میں دعائے قنوت پڑھتے ہوئے مکمل ترجمہ سمجھ میں آ جائے گا۔ جیسے دیکھیں، استغفر سے یہ کیا ہے، نستغفر، پھر نؤمنو ایمان والا لفظ ہے، توکل کرنا بھروسے والا لفظ ہے، ثنا سے نسنی،
सना, अल्लाह की तारीफ और तस्बीह दोनों को मिलाकर सना कहते हैं ना, तो ये नुस्नी। और नशकुरु शुक्र अदा करने से है, नकफुरु कुफर से है, नखलऊ खुला से बना हुआ है, हम अलहदगी इख्तियार करते हैं। नतरुकु जो है तर्क करना, छोड़ देना। यफजुरु फासिक फाजर का लफ्ज बोलते हैं ना, ये वहां से फजर। तो अब आपने कोशिश करनी है इशा की नमाज पढ़ते हुए, दुआए कुनूत पढ़ते हुए, कि आप दुआए कुनूत के इन अल्फाज को पे गौर करें और तर्जुमे को समझने की कोशिश करें। अगला हिस्सा क्या है? अल्लाहुम्मा इय्याका नाबुदु वला का, ये तो पूरा वो टुकड़ा है जो आपने पढ़ा हुआ है। ए अल्लाह तेरी ही हम इबादत करते हैं और तेरे लिए ही। नुसल्ली, सल्ली, हमने पढ़ा था ना सलात व सलावातु, तो हम नमाज पढ़ते हैं। वा, और नसजुदु, हम सजदा करते हैं। व इलेका, और तेरी तरफ। नसआ, हम कोशिश करते हैं। वा, और नहफिदु, हम खिदमत में पेश होते हैं। वा, और नरजू, हम उम्मीदवार हैं। रहमत का, तेरी रहमत के, तेरी रहमत के। और वनख्शा, और हम डरते हैं। अजाबा का, तेरे अजाब से। इन्ना, बेशक। अजाबा का, तेरा अजाब। बिलकुफारी, काफरों को मुल्हिक मिलने वाला है। अब इसमें भी जो नीले रंग के लफ्ज हैं वो अभी आपने सीखने हैं, जो काले रंग के लफ्ज हैं जिनके नीचे लाल लाइन है वो आपने सीख लिए हुए हैं। लेकिन जो नीले लफ्ज हैं उनमें से भी कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनसे मिलते जुलते लफ्ज आपने क्यूसी वन में सीख लिए हुए हैं। तो अगर आप थोड़ा सा कोशिश करें, गौर करें, तो आपको उनका तर्जुमा भी समझ में आ सकता है। जैसे नुसल्ली वाला लफ्ज है, और नसजुदू वाला लफ्ज है, और रहमता का वाला लफ्ज है, और कुफार वाला लफ्ज है। ये वो लफ्ज है जो किसी शक्ल में आपने कहीं पढ़े हुए हैं, तो आप गौर करें तो इनका तर्जुमा भी आपको समझ में आ जाएगा। ये मुकम्मल तर्जुमा एक साथ, और अरबी टेक्स्ट दुआए कनूत का। ठीक है, इसको घर जाके दोबारा गौर करें, पढ़ें, समझें और याद करने की कोशिश करें। आप यही वाली प्रैक्टिस जो है कुरान के दूसरे सफात पर भी कर सकते हैं। इन अल्फाज को देखकर आपको यकीन आ गया ना कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान के 50% अल्फाज सीख लिए, और ये भी कि कुरान वाकई आसान है। आप में से बहुत सी बहनें ऐसी होंगी जिन्हें अभी भी लगता होगा कि कुरान मुश्किल है। लेकिन आज की ये जो क्लास है ना, ये इस बात का सबूत है कि कुरान मुश्किल नहीं है, कुरान वाकई आसान है। आपने कुरान कोर्स वन, जो आपको खुद भी महसूस हो रहा होगा कि मैं अगर ज्यादा अच्छे तरीके से करती, मैं ज्यादा मेहनत करती, मैं ज्यादा वक्त लगाती, तो मैं इससे ज्यादा सीख लेती। अभी मैंने ठीक तरह से सीखा नहीं है, अभी मुझे बहुत सारी चीजें नहीं पता। इसके बावजूद आपकी अपनी भी तसल्ली नहीं है, इसके बावजूद आपने गौर किया कि आपको कितने सारे अल्फाज का तर्जुमा आता है, आपको याद है, आपने सीख लिया है। तो ये खुशी की बात है ना, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का मौका है, और इस बात पे यकीन करने का मौका है कि 50% लफ्ज आपने वाकई सीख लिए हैं। तो अब इस मोजज़े को नजरअंदाज ना करें। इसलिए हम कहते थे कि आपको अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है, इस इंतखाब को नजरअंदाज ना करें। कुरान वाकई आसान है, आप कोशिश तो करके देखें, आप चल कर तो देखें। आगे क्या होगा, इन दोनों कोर्सेज में तकरीबन 500 जुमले भी। अच्छा, इसके बाद कुरान कोर्स 2 होता है, कुरान कोर्स 3 होता है। मुझे नहीं पता काविश वाले आपको फिलहाल कुरान कोर्स 2 या 3 करवाएंगे या नहीं, या वो दोबारा से कुरान कोर्स 1 ही करवाएंगे। लेकिन अगले जो कोर्सेज होते हैं ना, उनमें तकरीबन अरबी के नए 500 जुमले भी हम सीखते हैं, और बगैर किसी टेंशन के सीखते हैं। बड़े दिलचस्प तरीके से वो सिखाते हैं। कोर्स दिलचस्प भी होते जाते हैं क्योंकि नई नई चीजें हमें सीखने को मिल रही होती हैं, और पिछली चीजें सारी समझ में आ रही होती हैं। कुरान को समझने के दरवाजे इंशाल्लाह इसी तरह खुलते जाएंगे, अगर आप नियत कर लें कि मैंने कुरान को समझना है। ये बात कभी मत भूलें, ये बड़ी अहम स्लाइड है कि आप मुंतखब हैं। अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है, इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ कसरत से पढ़ा करें। ये वो दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लिए मांगा करते थे, और अल्लाह ने उनको सिखाई थी। उन्होंने अपने लिए अल्लाह से और कुछ नहीं मांगा, उन्होंने अल्लाह ताला से अपने लिए इल्म मांगा, इल्म में इजाफा मांगा। तो आप भी अपने नबी की पैरवी में इल्म में इजाफा मांगे, और ये भी दुआ करें कि ऐ अल्लाह कुरान की क्लास में, कुरान को सीखने में हमारी मदद कीजिए। पॉकेट बुक आपके पास है, आप इस्तेमाल करते रहा करें, ताकि
سارے الفاظ جو ہیں نئے سیکھے ہوئے وہ آپ کے ذہن میں تازہ رہیں اور آپ کو یاد رہے کہ آپ نے کیا سیکھا تھا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے حصہ اول نماز کے ذریعے۔ سبق نمبر 20 بی ہے، 20 بی، آخری کلاس کا آخری حصہ، دوسرا حصہ۔ شارٹ ٹیبلز آف ورب، ورب کسے کہتے ہیں؟ فعل کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ شارٹ ٹیبل، چھوٹا ٹیبل، جدول بھی کہتے ہیں ویسے، اصل میں ٹیبل کی اردو یا عربی بنتی ہے جدول، تو یہ چھوٹا جدول ہے، شارٹ ٹیبل ہے، اس کو صرف صغیر بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فعل کے شارٹ ٹیبلز، مختصر ٹیبل۔ ہم گرامر سیکھنے لگے ہیں، آج آخری دفعہ بتا دیں کیسے سیکھتے ہیں گرامر؟ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن سنیے، کان سے دیکھیے، آنکھ سے سوچیے، زبان سے بولیے، زبان سے بتائیے، ہاتھ کے اشارے سے، سب مل کر دل سے کیجیے، مل کے کیجیے۔ شاباش، انہوں نے تو باتیں ختم کر دی، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے، بس بات ختم کریں، چلیں۔ الفاظ، الفاظ کی تین قسمیں ہوتی ہیں، اسم، فعل، حرف، ٹھیک ہے۔ اسم کیا ہوتا ہے؟ اسم کسی کا نام ہوتا ہے یا کوئی صفت ہوتی ہے، اور اسم کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ کسی لفظ کے شروع میں اگر ال لکھا ہو تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ اسم ہے۔ اگر کسی لفظ کے آخر پہ دو زبر، دو زیر، دو پیش ہو تو تب بھی یہ نشانی ہوتی ہے کہ یہ اسم ہے۔ یہ بات سسٹرز آپ غور سے سنیں، یہ آخری دفعہ آج کی کلاس میں بتا رہی ہوں، لیکن یہ چیز آپ نے ہمیشہ اب ذہن میں رکھنی ہے۔ کوئی بھی لفظ، کوئی بھی لفظ اس کے آخر پہ دو زبر، دو زیر، دو پیش لکھی ہوگی، وہ اسم ہوگا، اسم ہوگا، اسم ہوگا۔ فعل کے آخر پہ، حرف کے آخر پہ دو زیر، دو زبر، دو پیش اکٹھی کبھی نہیں آتی، ٹھیک ہے، ویری سمپل۔ اس کے بعد واو نون، یہ بھی ایک پہچان ہوتی ہے اسم کی، کسی لفظ کے آخر پہ واو نون جوڑ کے لکھا ہو تو وہ اسم ہوتا ہے۔ یا نون بھی اس کی پہچان ہے، واو نون کی بجائے یا نون لکھا ہوتا ہے، وہ بھی اسم ہوتا ہے۔ الف تا یا گولتا بھی اسم کی نشانی ہو سکتی ہے۔ فعل، فعل کیا ہوتا ہے؟ فعل جس سے کام کے ہونے کا یا کرنے کا پتہ چلے، جیسے فتح، اس نے کیا، یا ملونا، وہ سب عمل کرتے ہیں۔ حرف، حرف وہ ہوتے ہیں جو اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے الفاظ ہوتے ہیں، یہ اپنا باقاعدہ ان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، لیکن ان کے بغیر جملہ مکمل نہیں ہوتا۔ اگر یہ نہ لکھے ہوں تو اسم اور فعل کی آپ کو سمجھ نہ آئے۔ تو جیسے ہم نے سیکھے تھے بی، لی، من، فی، انا، یہ سب حروف تھے۔ آج کے سبق میں ہم نے فعل کا شارٹ ٹیبل سیکھنا ہے۔ اگر یہ معلوم ہو تو باقی صیغے بنانا آسان ہوتا ہے، یعنی جو مکمل ٹیبل ہوتا ہے نا وہ بنانا آسان ہو جاتا ہے اگر ہمیں شارٹ ٹیبل پتا ہو۔ فور ایگزامپل یہ دیکھیں، فعل، فعل، یفعلو، افعل، یہ شارٹ ٹیبل کی بنیاد ہے۔ پہلا لفظ ماضی سے لے لیں، پہلا لفظ مضارع سے لے لیں، پہلا لفظ امر سے لے لیں، تو یہ کیا بن گیا؟ فعلا سے آپ کو پہلا لفظ مل گیا نا، فعلا سے آپ بنائیں گے فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، اور عورت کے لیے آپ استعمال کریں گے فعلت۔ اسی طرح یفعلو، یفعلو کے بعد نیچے اگر یفعلو پتا ہو تو آپ اس کی بیس پہ نیچے والا ٹیبل خود بنا سکتی ہیں، یفعلو، یفعلونا، تفعلو، افعلو، تفعلونا، نفعلو، اور عورت کے لیے استعمال ہوتا ہے تفعلو۔ امر کے لیے افعل، کر، افعلو، سب کرو، لا تفعل، مت کر، لا تفعلو، سب مت کرو، ٹھیک ہے۔ اور یہاں سے اب آپ، ہم نے چابیاں کون سی پکڑی؟ ان کو ہم چابیاں بھی کہتے ہیں، یہ جو تین لفظ ہیں نا اوپر والے، ان کو ہم چابیاں کہتے ہیں۔ شارٹ ٹیبل میں جو لفظ ہوتے ہیں نا وہ چابیاں ہوتی ہیں، ان چابیوں سے نیچے کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ فعلا ایک چابی ہے پہلی، یفعلو دوسری چابی ہے، افعل تیسری چابی ہے۔ لک ایٹ دس، یہ دیکھیں، ماضی، مضارع اور امر کے صیغوں کا نچوڑ تین افعال میں ہے۔ اگر یہ معلوم ہو تو باقی صیغے بنائے جا سکتے ہیں۔ افعال، یہ افعال ہیں، فعلا، یفعلو، افعال۔ اسی طرح اگر میں جعلا کا کہوں تو پھر جعلا کے کون سے ہوں گے آپ بتائیں مل کے؟
जाला की ये तीन चाबियां कौन कौन है? यजालू, यजालू, इजाल, इजअल, ठीक है। अच्छा अगर मैं कहूँ सामिया की चाबियां बताएं तो फिर? यस्माउ, सुने, सामिया, यस्माऊ, इस्मा, ठीक है। अच्छा जाराबा की तीन, पहली तीन चाबियां बताएं जाराबा की। ज़रबा, यज़रिबु, इज़रिब, शाबाश। अच्छा नासरा की पहली तीन चाबियां बताएं। नसरा, यंसुरु, उनसुर, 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 ठीक है। ये हो गई पहली तीन चाबियां, यानी अफाल की चाबियां। इनको अफाल की चाबियां भी कहते हैं क्योंकि ये फेल होते हैं ना। ये देखिए उसके बाद अगली तीन चाबियां कौन सी हैं? फाला से तीन अस्मा जो टेबल के बिल्कुल आखिर पे सबसे नीचे लिखे होते हैं। फाइल, मफऊल, फेल, फाइल, मफऊल, फेल। अगर मैं कहूँ जाला वाले अस्मा बताएं तो ये यहाँ पे क्या आएगा? जाला, जाला के अस्मा क्या होंगे? सोचें जरा। जाइलुन, मजऊलुन, जाल, जालून, शाबाश शाबाश। किस सिस्टर ने बताया? हाँ जी सिस्टर, आपका नाम क्या है? इकरा? नाइला, नाइला। अ, आप करीम सेंटर से है ना? नहीं, अच्छा रहीम रहीम सेंटर। से, रहीम से नाइला। अच्छा, अच्छा जी अब बताएं, इसी की बेस पे मुझे जरा गौर करके सारे बताएं, सिर्फ एक को सजा नहीं मैंने दी हुई, सारे मिलके बताएं। क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा तो हम सीख रहे हैं। अम आप बताएं, नासारा वाले बाब में से ये तीन अस्मा कैसे बनेंगे? नासिर, मंसूर, शाबाश। नासिर, मंसूर, नासिर, मंसूर, नस्र, ठीक है। इसी तरह नस्र, सामिया वाले में से ये अस्मा क्या बनेंगे? सामी, मस्मून, और हाँ, सामे, मस्मू, सम, शाबाश। ठीक है अब आगे चलते हैं। ये देखिए आपका शॉर्ट टेबल मुकम्मल हो गया। ये है शॉर्ट टेबल। छह चाबियां, ये छह चाबियां भी कहलाती हैं। तीन चाबियां अफाल की हैं और तीन चाबियां अस्मा की हैं। ये देखें, तीन चाबियां अफाल की यानी माजी, मुजारे और अमर। फाला, यफालू, इफाल, माजी, मुजारे, अमर। और उसके बाद तीन चाबियां अस्मा की, फाइल, मफूल, फेल। तो ये चूंकि अस्मा हैं, अभी हमने थोड़ी देर पहले ये बात रिपीट की ना कि अस्मा की निशानी होती है कि उनके शुरू में अल होता है या फिर उनके आखिर पे दो जेर दो जबर दो पेश होती है या फिर उनके आखिर पे वाव नून हो सकती है, उनके आखिर पे या नून भी आ सकती है, उनके आखिर पे अलिफ ता भी आ सकती है, उनके आखिर पे गोल ता भी आ सकती है। तो ये जो अस्मा है ना, इनको आप अल लगा सकती हैं। जैसे ये जो अल है ये उठा के फाइल के शुरू में लगा दें, ये क्या बन जाएगा? अल फाइल, करने वाला, यानी कोई खास बंदा, कोई खास काम करने वाला। फिर अल अगर आप इधर लगा दें, अल मफूल, कोई खास जिस पे असर पड़ा है। और फेल के शुरू में भी अल लगाया जा सकता है, ठीक है, अल फेल। और अगर आपने अल नहीं लगाना तो आप इनके आखिर पे दो जेर दो जबर और दो पेश भी लगा सकती हैं। जैसे फाइलुन, मफूलुन, मफेलुन। या फिर यहाँ पे आप जबर लगाएं, जेर लगाएं, फाइलिन, मफूलिन और फेलिन। हाँ इसी तरह इनकी, ये देखिए जमा भी बन सकती है फाइल के आगे। मैं अगर आपसे कहूँ फाइल की जमा बनाएं वाव नून नून के साथ तो ये क्या लफ्ज बन जाएगा? फाइल की जमा बनानी है वाव नून के साथ। फाइलून, हाँ, तो फिर ये फाइलून बनेगा ना। इसी तरह मफूलून, वाव नून लगा देंगे मफूलून बन जाएगा। फेल के आगे वाव नून लगा देंगे फेलून बन जाएगा। अच्छा अगर मैं कहूँ वाव नून ना लगाएं, आप या नून लगाएं
تو پھر کیا بنے؟ فاعلین، مفعولین، فعلین. ٹھیک ہے، شاباش. اچھا، ابھی تک مذکر کی بات ہو رہی تھی. ہم کوشش کریں تھوڑی سی تو ہم اس کی مؤنث بھی بنا سکتے ہیں. کیسے؟ یہ لام کے آگے آگے میں گولتا ڈال دوں، فاعلتن، ہے نا؟ مفعولتن، فعلتن، مؤنث ہو جائے گا. یعنی فاعلتن کام کرنے والی، مفعولتن جس پہ وہ مؤنث جس پہ کام ہوا ہے، فعلتن کوئی مؤنث کام. اچھا، اسی طرح اگر میں کہوں مؤنث کی جمع بنائیں تو پھر آپ کیا کریں گی؟ فائل کے ساتھ آپ کیا کریں گی؟ الف تا لگا دیں گے. شاباش، الف تا لگا دیں گی. فائلات بن جائے گا، فائلات. یہ جو آپ اور میں ہیں، ہم کیا کریں؟ ہم کر رہے ہیں نا، کوئی اس کی تیاری کر رہے ہیں، ہم دوہرائی کر رہے ہیں. تو ہم کیا ہیں؟ فائلات ہیں. فائلات، الف تا لگا دے، فائلات ہو جائے گا. مطلب ہوگا کام کرنے والیاں. مفعولات، جن، وہ مؤنث جن پہ کام کا اثر پڑ رہا ہے، مفعولات. اور فعلات بھی ہو سکتا ہے. تو یہ وہ والی بات ہے. اچھا دیکھیں، آپ نے بات پہ غور کیا؟ میں نے یہ دو پیش، دو زیر، دو زبر، اور واو نون، یا نون، گولتا، الف تا، یہ سارے کام ان تینوں پہ کیے ہیں. یہ شروع والے تینوں پہ کیوں نہیں کیے؟ شاباش، وہ فعل ہیں، وہ اسم نہیں ہیں. یہ جو کام ہے نا، ال والے اور یہ پیشوں زبروں والے، یہ ہم فعل کے ساتھ نہیں کر سکتے، یہ ہم اسماء کے ساتھ کرتے ہیں. یہاں دیکھیں نیچے لکھا بھی ہوا ہے یہ بڑا سا، اور یہ بار بار بلنک بھی کر رہا ہے، اسم، اسم، اسم. یہ آپ کو بار بار سکھایا جا رہا ہے کہ یہ کام جو ہے نا اوپر والی لائن میں لکھے ہوئے، یہ ہم اسم کے اوپر کر سکتے ہیں. اسی لیے یہاں پہ کر کے دیکھا. چونکہ یہ لال رنگ میں لکھے ہوئے فعل ہیں، تو ان فعل کے ساتھ ہم یہ کام نہیں کر سکتے کہ ہم فعل کے شروع میں ال لگا دیں، فعل کے آخر پہ واو نون لگا دیں، یا فعل کے اوپر ہم کوئی تنوین لگا دیں. یہ ایسے نہیں ہو سکتا. یہ اسی طرح رہیں گے جیسے یہ بنے ہوئے ہیں. ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. تبدیلی ان آخری میں اسماء میں آ سکتی ہے. ان شارٹ، یہ ہے شارٹ ٹیبل. اسی کو صرف صغیر کہتے ہیں. اسی کو کہتے ہیں کہ تین چابیاں افعال کی، تین چابیاں اسماء کی. یہ اوپر لکھا ہوا ہے نا، تین افعال، تین اسماء. تین افعال اور تین اسماء مل کر شارٹ ٹیبل بناتے ہیں. یہ جو اتنی دیر سے میں بات بول رہی تھی نا، یہاں پہ انہوں نے لکھ کے بتائی ہے کہ یہ، اس کو آپ ال بھی کر سکتے ہیں، دو زبر، دو زیر، دو پیش بھی کر سکتے ہیں. اور یہ اوپر واو نون، یا نون، الف تا والا کانسیپٹ ہے، یہ بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، فائلون، فائلین، وہ جو جمع ابھی آپ نے زبانی بنائی تھی، یہ لکھ کے ہم نے دکھا دی. مفعولون، مفعولین. اور یہ جو ابھی آپ نے مؤنث بنائی تھی، فائلاتن، فائلاتن، یہ ہم نے آپ کو لکھ کر بھی بتا دیا. ٹھیک ہے؟ ایسے ہی ابھی آپ نے بنایا تھا، آپ کو مبارک ہو، میں نے تو لکھا ہوا بعد میں بتایا. پہلے آپ نے زبانی کیا، اسے آپ نے زبانی بنا لی تھی، لکھی ہوئی تو اب آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ سارے کام ہم فعل کے ساتھ اسم کے ساتھ کر سکتے ہیں. یہ جو فعل ہے یہاں پہ انہوں نے ہلکے سے رنگ کے بتا دیے کہ یعنی یہ ساری پریکٹس ہم فعل کے اوپر نہیں کر سکتے. سمجھ آ گئی؟ ان کو غور سے دیکھ لیں گے کیسے لکھے ہوئے ہیں. آپ کی 20ویں کلاس کا جو ورک بک کا کام ہے نا، اس میں یہ آپ نے پورے پورے ٹیبل لکھنے ہیں، یہ والے فائلون، فائلین، مفعولون، مفعولین، فائلات والا نہیں آئے گا، مؤنث والا نہیں آئے گا. مجہول. اسی طرح اگر میں آپ سے کہوں جائل ہے تو پھر جائلون، جائلین، مجہولون، مجہولین. اگر میں کہوں یہ ناصر لفظ ہے تو پھر آپ کیا کہیں گی؟ ناصرون، ناصرین، منصورون، منصورین. اور یہاں بن جائے گا ناصراتن، ناصراتن. اور یہاں بنے گا منصوراتن، اور یہ منصوراتن، ہے نا؟ تین افعال، تین اسماء. شارٹ ٹیبل مکمل. فعل، یفعلو، افعل. فاعل، مفعول، فعل. آپ کی باری آنے والی ہے، ایکٹیو ہو جائیں. فعل، یفعلو، افعل. فاعل، مفعول، فعل. یہ کیا ہوتا ہے؟ سارے مل کے بتائیں.
ये क्या है? कुरान की चाबियां, 3 अफ़ाल और रस्म। इसका एक लफ्ज मैंने अभी बोला है, ऊपर लिखा चाबी, भी हुआ है, चीटिंग कर लें। चार टेबल, शॉर्ट टेबल। का शॉर्ट हाँ टेबल। जी, ये शॉर्ट टेबल है, मुख्तसर टेबल। ठीक है, ये देखें, फाला, इसका कितना लंबा टेबल था ना, ये मुकम्मल टेबल था। और वो जो अभी पीछे आपने किया ना, ये शॉर्ट टेबल है। ये जो अल्फाज है ना, ये देखिए यहाँ पे इन्होंने ये सुर्ख डब्बे में बंद किए हुए हैं। फाला, यफालू, इफाल, तीन चाबियां ये हो गई। और नीचे फाइल, मफूल, फेल, तीन चाबियां ये हो गई। यानी ये जो सुर्ख डब्बे के अंदर अल्फाज हैं, इन्होंने मिलकर क्या बनाया है? ये मिलकर क्या बनाते हैं? शॉर्ट टेबल। हाँ, शॉर्ट टेबल बनाते हैं। ये सब सुन रहे हैं? समझ आ रही है आप लोगों को? मुश्किल तो जी नहीं लग रही यहाँ पे? अब आपकी प्रैक्टिस का टाइम है। अब आप बताएं जरा। एक मिनट ठहर जाइए, मेरे पास ये फतहा, यफ्तहू, इफ्ताह और फातिहुन। हाँ जी, अब सब्र करें। शॉर्ट टेबल फतहा के टेबल का देखिए, फतहा का टेबल भी आपने इस तरह पूरा मुकम्मल बनाना सीखा हुआ है ना। फतहा, फतहा, फतहू, फतह, फतहत, फतहता, फतहतु, फतहतुम, फतहना। कितना लंबा टेबल था। अगर आपसे कहा जाए उसका शॉर्ट टेबल बनाओ तो ऐसे बनेगा। फतहा, यफ्तह, यफ्तहू, इफ्तह, फातिह, मफ्तूह, फतहुन। अब मैं आज क्या बोलूंगी, एक सेंटर, सब सेंटर अपना हाथ खड़ा करेंगे, लेकिन जिस सेंटर का नाम मैं बोलूंगी ना, उस सेंटर में से किसी एक बहन ने नहीं करवाना, किसी एक स्टूडेंट ने नहीं करवाना। सारी स्टूडेंट्स की आवाज आनी चाहिए, सब टीपीआई के साथ शॉर्ट टेबल करेंगी। चलें जी, फतह का टेबल कौन सा सेंटर करवाएगा? शाबाश। इनाम के तौर पे दुरानी कॉम्प्लेक्स सबसे पहले आएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा हैंड रेस दुरानी कॉम्प्लेक्स में हुए हैं। चलो जी, सारे मिलके करवाओ फतह का शॉर्ट टेबल। क्या हुआ है? पता था उसने खोला, जब सब खोला, इस तरह खोल, फतह खोलने वाला, जो खोला गया, फतह खोलना वाला। हम्म, फातिह, मफ्तूह, फतह। ठीक है, फतह, यफ्तहु, इफ्तह, फातिह, मफ्तूह, फतह। अब अगला टेबल, नासारा का शॉर्ट टेबल। अब हैंड रेस करें सारे सेंटर्स। अर्रहीम सेंटर, अर्रहीम सेंटर वाले हैंड सारे मिलके करवाएं नासारा का शॉर्ट टेबल। नासारा, यांसुरु, उनसुर, नासिर, मंसूर, नस्र। ठीक है, नस्र जो है ना, नसरुन या नसरिन या नसरन, ये इसम होता है। आप सब लोगों ने मिड क्विज में ये नसर वाले की गलती की हुई थी, इसको फेल में लिखा हुआ था नसरुन। नसरुन इसम होता है, नासारा नहीं है, नसरुन है। तो नसरुन जो है वो इसम है। अच्छा जी, अब अगला कौन सा है? जाराबा वाला टेबल। तो ये कौन सा सेंटर करवाएगा? अन्नाफे सेंटर आप करवाएं। गाराबा उसने मारा, यजरिबु वो मारता है, यजरिबु जारिब मारने वाला, मजरूब जिसको मारा गया, जारिब मारना। ठीक है, शाबाश। सामिया का टेबल कौन करवाएगा? अर रहमान सेंटर। समिया इसने सुना, यस्माहु वो सुनता है, इस्माहु सुन,
सुनने वाला, मसमून सुना गया, और सुन। शाबाश, ठीक है। सामिया यस्माउ इस्मा, सामे मस्मू सम, ठीक है। और उसके बाद चलें दोबारा भी किसी और को भी मौका देते हैं ना। अभी ये 4 सेंटर तो हो गए। नीचे कौन सा है, अशकूर सेंटर या ये अल करीम फिरदौस वाला कौन सा सेंटर था? अल करीम सेंटर। अल अल करीम। तो ये शकूर वाले कहाँ गायब है? अशकूर वाले थोड़ी देर नजर आए थे, फिर वो गायब हो गए। एनीवे, अल करीम सेंटर वाले आप सामिया वाला टेबल ही करवाएं, सारे मिल के करवाएं। सारे मिलके। सामिया सामिया उसके सुनो यस्मा सामिया सामिया सुनने वाला सुना सामिया इशारे में। ठीक है। सामिया उसने सुना, यस्मा वो सुनता है या सुनेगा। इस्मा सुन, सामे सुनने वाला, मसमू जिसको सुना गया, और समून सुनना। अब हम क्या करेंगे, बड़े गौर से देखना है, गौर से समझना है। ये आखिरी कॉन्सेप्ट है और पहला कॉन्सेप्ट है। इसके इससे पहले हमने आपको ये बाकायदा इस तरह से नहीं करवाया। फेल के साथ जुड़े हुए अस्मा, अस्मा कौन से हैं? ये इसम जमीर हैं, ठीक है। हु हुम का कुम जी ना, इनकी प्रैक्टिस करनी है फेल के साथ जोड़ के। पहले हमने इनकी प्रैक्टिस की थी हर्फ के साथ जोड़ के या फिर इसम के साथ जोड़ के, याद आया आपको? जैसे हमने किया था रब्बू हु, रब्बू हुम, रब्बू का, रब्बू कुम। रब क्या था? इसम। इसम को इसम जमीर के साथ जोड़ दिया था, रब्बू हु बन गया था। वो तो प्रैक्टिस हमने कर ली। उसके बाद हमने एक और भी प्रैक्टिस की थी, हर्फ को इसके साथ, इसम जमीर के साथ जोड़ना, जैसे हमने किया था मिन हु, ठीक है। मिन हु, मिन हुम, मिन हा, मिन कुम, यानी उससे, उन सब से, आप से, आप सब से। हर्फ और इसम को इसम जमीर के साथ जोड़ के लिखने की, बोलने की प्रैक्टिस हमने कर ली थी, लेकिन उस वक्त हमने फेल को इनके साथ जोड़कर लिखने की, बोलने की प्रैक्टिस नहीं की थी। आज आखिरी दिन हम ये प्रैक्टिस करने लगे हैं। प्रैक्टिस से पहले एक दफा जरा याद करें पीछे हमने क्या पढ़ा था। ये पिछले असबाक में से एक चीज है। हल क्या, नसरता, आपने मदद की, किसकी? जईदन, जैद की। क्या आपने जैद की मदद की? नाम नसरतु जईदन, जी हाँ मैंने मदद की जैद की। हल नसर तुम जईदन, क्या आप सब ने मदद की जैद की? नाम हमने नसरना, सरना हम जईदन। सब ने जैद की मदद की। ठीक है। लेकिन सिस्टर्स गौर करें, यहाँ तो ये जईद का नाम लिखा हुआ है ना, इसम लिखा हुआ है। अगर हम कहें कि हमने जैद का नाम नहीं लिखना, हमने पहले लिख दिया था, पहले कह दिया था, तो हम इसे हु भी तो कह सकते हैं ना, इसकी तरफ इशारा भी तो कर सकते हैं ना। वो हमने मदद की उसकी, है ना। उसकी। जी। ये देखें, वो ऐसे बनेगा, वो इस तरह से बनेगा। हल नसरता हु, हल क्या, नसरता, आपने मदद की, हु उसकी, क्या आपने मदद की उसकी। यानी फर्क कोई नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, बल्कि ये ज्यादा आसान हो गया है, ज्यादा छोटा हो गया। पहले ये लिखा हुआ था हल नसरता जईदन, आपने जैद को हटाया, हु को ले आए, और हु को आप अकेला नहीं लिख सकते, हु को आपको जोड़ना पड़ेगा। इसलिए आपने वो नसरता के साथ जोड़ के हु लिख दिया। ये देखिए, नसरता हु जुड़ गया, यहां आ गया हल नसरता हु, क्या आपने उसकी मदद की? आप जवाब देंगे नाम, जी हाँ, नसर तू, मैंने मदद की, हु उसकी। उसकी। कोई फर्क नहीं है, वही बात है। जईदन की जगह आपने हु लिख दिया, बाकी जुमला वैसे ही है। फिर अगला लफ्ज है हल नसर तुम, क्या आप सबने मदद की जईदन, जैद की। लेकिन यहाँ हम जैद का नाम नहीं लेते, हम उसको हु लिख देते हैं। हल नसर तुम हु, क्या आप सबने मदद की उसकी। तो यहाँ पे उन्होंने लिख दिया हल नसर तुमूहु। अब ये बात आपके जहन में आनी ठीक है, लफ्ज तो यहाँ पे नसर तुम होना चाहिए ना, नसर तुम हु, है ना। ये देखिए नीचे लिखा भी हुआ है नसर तुम, नसर तुम हु क्यों नहीं लिखा हुआ?
اس لیے کہ وہ کہتے ہیں عربوں کو نا اس طرح سے بولنے میں نثر تم ہو کہنے میں مشکل لگی، تو انہوں نے واو خود ہی ڈال لی۔ یہ زبان بولنے والوں کی آسانی پہ ہوتا ہے، انہیں جیسے بولنا آسان لگتا ہے نا، وہ لفظ کو اس طرح ہی بنا لیتے ہیں۔ تو اس لیے نثر تم ہو کی بجائے وہ یہاں واو بھی ڈال دیتے ہیں تاکہ ان کی زبان سے وہ لفظ آسانی سے نکلے۔ تو وہ نثر تم ہو نہیں کہتے، وہ نثر تمو ہو کہتے ہیں۔ حل کیا نثر تمو ہو، آپ سب نے مدد کی اس کی، تو سب ہے نا، وہ سب جواب دیں گے جی ہاں ہم سب نے مدد کی اس کی۔ نام نصر نہ ہو، جی ہاں ہم نے مدد کی اس کی۔ اب مضارع کی پریکٹس کریں۔ دیکھیں مضارع میں ہم نے کیسے سیکھا تھا، ہم نے کہا تھا حل کیا تنصرو، آپ مدد کرتے ہیں زیدن زید کی۔ نام انصرو زیدن، جی ہاں میں مدد کرتا ہوں زید کی۔ حل تنصرون زیدن، نام ننصرو زیدن۔ اب ہم پتہ ہے کیا کرنے لگے، زیدن کو ہٹا کے ہو لگا دیں گے، باقی جملہ ویسے ہی رہے گا۔ تو یہ ہے فعل، یہ ہے اسم، ہم اسم کو ہٹا کے فعل کے ساتھ اسم ضمیر شامل کرنے لگے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہاں دیکھیں اب زید کے بجائے ہو کا استعمال کیجئے۔ تو یہ نئی چیز ضرور ہے لیکن مشکل نہیں ہے، بلکہ یہ زائد والے جملے سے زیادہ آسان ہے، کیونکہ یہ مزید چھوٹا ہو گیا ہے اور بولنے میں بھی چھوٹا ہے۔ حل تنصرو ہو، ویری سمپل، حل کیا تنصرو تم مدد کرتے ہو اس کی، تو وہ جواب دیتا ہے نام انصرو، جی ہاں میں مدد کرتا ہوں اس کی۔ پہلے آپ نے زید کہا تھا، اب آپ زید نہ کہیں، اب آپ ہو کہہ دیں۔ پھر کیا ہے حل تنصرونا، تنصرونا یہ ہوتا ہے نا آپ سب مدد کرتے ہیں، تو حل تنصرونا کیا آپ سب مدد کرتے ہیں اس کی، حل تنصرونا کیا آپ سب اس کی مدد کرتے ہیں، نام ننصرو جی ہاں ہم سب مدد کرتے ہیں اس کی۔ اور اب امر کی پریکٹس کریں، ماضی کی پریکٹس ہو گئی، مضارع کی بھی ہو گئی، اب امر کی پریکٹس کرتے ہیں زید کی بجائے لکھ کر۔ انصر مدد کر، زیدن زید کی، انصرو زیدن میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا زید کی، انصرو سب مدد کرو زید کی، ننصرو زیدن ہم سب مدد کریں گے زید کی۔ اب ہم پتہ کیا کرنے لگے، یہ تو ہم نے امر کی پریکٹس میں پہلے سیکھا تھا، آج کے سبق کے لحاظ سے ہم اب کیا کریں گے، انصر کے بعد کیا لکھیں گے، کیا لکھیں گے، ہو لکھیں گے نا، ہم کو لکھنے کی پریکٹس کر رہے ہیں نا، ہو لکھ دیں گے۔ اور زید لکھا رہنے دیں گے یا ہٹا دیں گے، زید کا نام لکھنا ہے، ہٹا دیں گے، کیا ہو گیا ہٹا ہے، دیں گے۔ صرف ایک سسٹر بول رہی ہیں باقی سب کو چپ لگ گئی ہے، مشکل ہے، یہ تو بہت آسان سبق ہے، نہ کریں، آخری دن نو مجھے آپ میں ڈرا رہی ہیں، ڈرا کے بھیجیں گے۔ انصر ہو، ٹھیک ہے، ہو انصر ہو، انصرو ہو، انصرو ہو، ننصرو ہو۔ یہ جو میں نے زبانی بولا ہے اب دیکھیں لکھا ہوا آئے گا آپ کے سامنے، یہ انصر مدد کر اس کی، انصرو میں مدد کرتا ہوں اس کی۔ پھر یہ کیا ہے، انصرو سب مدد کرو اس کی، تو آپ جواب دیں گے ننصرو ہم سب مدد کریں گے اس کی۔ تو بس کوئی فرق نہیں ہے، وہی بات ہے، دوبارہ کہہ رہی ہوں کہ زید کے نام کی بجائے یہاں ہاپش ہو ڈال دی ہے۔ تو یہ آپ کی پریکٹس ہو گئی، آپ کا آخری سبق ہو گیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں نقطہ تعلیم، ہمارا آخری نقطہ تعلیم، اور وہ کیا ہے، جنت میں اعلیٰ مقام پر پہنچیے حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ اقرأ ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتك عند آخر آیت تقرؤوها۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز صاحب قرآن سے کہا جائے گا، آپ سن نہیں رہے، شور کیوں ہو رہا ہے اتنا،
पढ़ो। कुरान के बारे में क्या कहा जा रहा है? पढ़ो और चढ़ो मर्तबा में, दर्जे में। जैसे कि तुम पढ़ा करते थे दुनिया में तरतील के साथ, तुम्हारा मर्तबा उस आखिरी आयत पर होगा जो तुम पढ़ोगे। ये अबू दाऊद और तिरमिजी की हदीस है। यानी आपको जितना कुरान आता होगा उतना कुरान आप पढ़ते रहेंगे, और उसी के बेस पे आप दर्जे चढ़ते रहेंगे जन्नत के। जहां तक आपको आखिरी आयत आती होगी वहां तक की जन्नत, उतनी बुलंद जन्नत इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। तो कितना बड़ा एजाज है, हमने कुरान को मेहनत करके 4-5 महीने में इन क्लासेस में सीखा, अल्लाह ने हमें सिखाया। तो हम सिर्फ पढ़ नहीं रहे होंगे, हम समझ भी रहे होंगे। तो जितना समझेंगे उतना ज्यादा अजर भी होगा। तो पढ़ते जाएं, अपने दर्जे बुलंद करते जाएं। दुनियावी घर के लिए हम में से बहुत से लोग बहुत साल मेहनत करते हैं दुनिया में घर बनाने के लिए। आमतौर पे ऐसा होता है जब घर तैयार होता है तो वो लोग उधेड़ उम्र को पहुंच जाते हैं, और कुछ तो ऐसे होते हैं जो उस नए घर में दाखिल होने से पहले फोत भी हो चुके होते हैं। तो हम तो जानते हैं कि हम इस घर में हमेशा रहने वाले नहीं हैं। इसके बावजूद हम कितने साल उस घर के लिए मेहनत करते हैं ना। बल्कि उस घर में हमेशा रहने वाले तो क्या, अगले 25 साल 10 साल, क्या भाई हमें कंफर्म नहीं होता कि हमें इस नए घर में 10 साल 25 साल रहना नसीब होगा या नहीं होगा। इसके बावजूद हमारी कितनी कोशिश होती है उस घर के लिए। तो इस दुनिया में हम जितना ज्यादा जिंदा रहेंगे हमारा बुढ़ापा उतना ही परेशान कुन हो सकता है। जाहिर है ज्यादा लंबी जिंदगी में ज्यादा बुढ़ापा आता है, और बुढ़ापे के साथ मसले आते हैं। तो हम ऐसा घर बनाने में मसरूफ हैं और उसमें सुकून तलाश कर रहे हैं जो हमेशा के लिए है भी नहीं है। और अगर हो भी तो भी उस घर में हमें बुढ़ापा आएगा, मजीद बुढ़ापा, मजीद मसले। तो हमेशा की तरक्की के लिए साहिब कुरान के लिए, हाफिज कुरान जो भी पढ़ता है और अमल भी करता है वो तरक्की है। कुरान समझेंगे तो हिफ्स भी आसान होगा, कुरान समझ नहीं आएगा तो हिफ्स करना भी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आप अभी से नियत करें कि हम कुरान सीखेंगे और हिफ्स भी करेंगे इंशाल्लाह, जितना हमसे हो सका। जरूरी नहीं है कि पूरा कुरान हिफ्स हो, जितना भी हिफ्स करेंगे उतने ही दर्जात में बुलंदी मिलेगी, और ऐसी नेमतें मिलेंगी जो कभी खत्म नहीं होंगी और कभी कम नहीं होंगी। यानी दुनिया के घर की तरह नहीं कि 10 साल या 25 साल, बल्कि ये वो घर होगा जो हमेशा हमारा घर रहेगा। ये वो नेमतें होंगी जो हमेशा हमें मिलती रहेंगी, खत्म नहीं होंगी। तो आपने पहला कोर्स मुकम्मल कर लिया, फिर आप इंशाल्लाह दूसरा तीसरा चौथा पांचवा करेंगे, और ये सीढ़ियां चढ़ते जाएंगे और कुरान को समझते जाएंगे। कुरान को एक दिन आप मुकम्मल भी समझेंगे। लेकिन बगैर तदब्बर के, बगैर गौर फिक्र के कुरान को सिर्फ पढ़ लेना, वो आप समझ लें कि बहरे और अंधे वाला ही हिसाब होता है। तो एक स्टेप आपने उठा लिया है, अगले स्टेप मजीद अल्लाह ताला आपके लिए आसान करें। अल्लाह से दुआ करें कि वो आपको कुरान को मजीद से मजीद बेहतर सीखने की तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने 232 अल्फाज के साथ 41,111 अल्फाज कुरान के सीखने का टारगेट मुकम्मल किया, जो कि कुरान के 50% तकरीबन बनते हैं अल्फाज। साथ होमवर्क हमेशा करते रहें, तिलावत के, पढ़ने के, वीडियो ऑडियो सुनने का, अपने साथी बनाने और उनके साथ कुरान की बातें शेयर करने का, कोर्स की बातें शेयर करने का, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत का। अल्लाह ने आपको मुंतखब किया है, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज ना करें। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ पढ़ें, दुआ करें कि या अल्लाह कुरान की क्लास में हमें कुरान सीखने में मदद दे। पॉकेट बुक इस्तेमाल करें। जो कुछ अब तक आपने सीखा है, क्या इसको सिखाना आसान है? आसान है? कितनी आसानी से आपने सीखा है ना। तो कैसे हो सकता है कि दूसरों के लिए सिखाना मुश्किल हो? नहीं, दूसरों के लिए भी सिखाना आसान होगा। आपने भी तो 5 महीने की मेहनत से 50% लफ्ज सीख लिए। तो इंशाल्लाह ऐसे ही आप दूसरों पे कोई मेहनत करें तो वो भी सीख जाएंगे। तो फिर आप सिखाएं।
اس کا پہلا فائدہ اور بڑا فائدہ تو آپ کو ہوگا کہ آپ خود اچھا سیکھیں گے، اور اگر آپ کو سکھانے کے لیے ٹریننگ چاہیے تو کاوش ویلفیئر فاؤنڈیشن انشاءاللہ آپ کو ٹریننگ میں بھی مدد دے گا، ٹریننگ بھی کروائے گا انشاءاللہ۔ اب انشاءاللہ اگلے کورس میں ملاقات ہوگی، ہوگی نہیں ہوگی یہ مجھے نہیں پتا، یہ کاوش ویلفیئر فاؤنڈیشن والے آپ کو بتائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ سے آج پورے شوق سے خوشی سے، سردیوں میں ہم نے بھر سردی میں یہ کورس شروع کیا تھا، دھند کا دن تھا، شدید ٹھنڈ تھی جس دن ہماری پہلی کلاس تھی، سورج نہیں نکلا ہوا تھا، اور گہرے بادل آئے ہوئے تھے، اور آج گرمی ہے بہت، اور سورج خوب آب و تاب سے چمک رہا ہے، وقت کتنا بدل گیا ہے، لیکن اللہ نے ہمارے ساتھ بڑا احسان کیا کہ واقعی وقت بدل گیا ہے۔ سردی کے اس دن میں ہمیں 0% لفظ آتے تھے، اور آج کچھ مہینوں بعد ہمیں 50% الفاظ آتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو مزید پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمد، آمین۔ نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام